क़िससुल अंबिया हजरत शीस अलैहिस्सलाम। मोहतरम नाज़रीन, गुज़िश्ता क़िस्त से हमने हजरत आदम अलैहिस्सलाम के फर्जंद और उनके बाद नबूवत का मनसब संभालने वाले हजरत शीस अलैहिस्सलाम के अहवाल का आगाज किया था। ये इसका दूसरा हिस्सा है। हमने हजरत शीस अलैहिस्सलाम के इब्तदाई हालात, उनके आसार और कदीम हवालों के साथ साथ जदीद मुहक्किकीन की काविशों का जिक्र किया था। आज की ज़ेरे नजर वीडियो में उनसे वाबस्ता दीगर हालात पेश किए जा रहे हैं। दोस्तों, तलहा फिल्म्स में आप सबको खुश आमदीद। आप देख रहे हैं तलहा फिल्म्स के सिलसिला क़िससुल अंबिया की ये 13वीं किस्त। कहा जाता है कि शीस अलैहिस्सलाम मक्के में रहते थे और ताहयात हज की रसूम अदा करते रहे। उन्होंने उन सहाइफ को जो हजरत आदम और शीस अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुए थे और तादाद में 50 थे, इकट्ठा किया और अपने तर्ज अमल के मुताबिक मुंजबित किया। उन्होंने खाने काबा को पत्थर और चिकनी मट्टी से बनाया। यहाँ ये अम्र पेश नजर रखा जाए कि खाना खुदा की बुनियाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने रखी थी। फिर तूफान नूह में काबे के आसार मिट जाने के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की तरफ से काबतुल्लाह को अस्सर नौ उस्तवार करने का वाकया सबसे नुमाया है। ताहम काबे को पत्थर और चिकनी मट्टी से मजबूत करने में हजरत शीस अलैहिस्सलाम के किरदार का भी जिक्र मौजूद है। एक सवाल जो आम लोगों के जहनों में पैदा होता है ये है कि क्या हजरत शीस अलैहिस्सलाम मक्का में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से भी पहले आए थे? क्योंकि तासुर यही है कि मक्का में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आमद से कब्ल कोई जीरू ना था। इसका जवाब जरा मुफस्सल है, मगर पूरा पसे मंजर बयान किए बगैर बात वाज़े ना होगी। कुरान मजीद की सूरतुल इनाम में अल्लाह ताला ने मक्का मुकर्रमा को उम्मुल कुरा यानी इंसानी बस्तियों की मां कहा है और सूरह आले इमरान में मक्का मुकर्रमा में कायम खाना खुदा को लोगों के लिए अव्वलीन इबादत गाह कहा है। बेशक सबसे पहला घर जो लोगों की इबादत के लिए बनाया गया वही है जो मक्का में है, बरकत वाला है और सारे जहान वालों के लिए मरकज़े हिदायत है। खाना काबा की पहली तामीर मलाइका ने की और फिर जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम जमीन मक्का पर तशरीफ लाए तो उन्होंने इसकी दोबारा तामीर की। हजरत उबैदुल्लाह बिन ज़ियाद रिवायत करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अबुल बशर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम से फरमाया, ए आदम, आसमान पर जो मेरा घर है इसकी सीध में जमीन पर मेरा एक घर बनाओ, फिर तुम और तुम्हारी औलाद इसका तवाफ करो जिस तरह फरिश्ते मेरे अर्श का तवाफ करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने हजरत आदम और हव्वा की तरफ जिब्रील अमीन को भेजा और हुक्म दिया कि दोनों मिलकर मेरा घर बनाओ। इस हुक्म पर सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने तामीर काबा की जो तूफान नूह तक कायम रही। तूफान नूह के वक्त खाना काबा की जगह ऊंचे टीले की तरह रह गई और इसके तमाम आसार और निशानात मिट गए। लोगों को इतना तो याद था कि इस जगह खुदा का घर हुआ करता था, मगर इसकी असल जगह के बारे में कोई यकीन और एतमाद से नहीं कह सकता था। काबा की जगह एक सुर्ख टीला उभर आया था जिस पर सैलाब का पानी चढ़ता रहता। लोग इतना जानते थे कि ये काबे का मकाम है, लेकिन वो जगह का तयन करने से कासिर थे। मजलूम और पनाह के मुतलाशी दूर दराज इलाकों से वहां आते और करबो मुसीबत से निजात के लिए दुआएं करते जो मुस्तजाब होती। बेमुराद आते और बामुराद होकर जाते। लोग उस जगह का हज भी करते थे। इस तफसील से ये अंदाजा किया जा सकता है कि ये लोग हजरत आदम अलैहिस्सलाम और शीस अलैहिस्सलाम ही की नस्ल से थे, जो खुदा की वहदानियत पर यकीन रखते थे और इबादत की गरज से कशां कशां चले आते थे। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जमाने तक काबा इसी हाल में रहा। जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम और बीबी हाजरा उस मैदान में आकर ठहरे और उनकी वजह से यहाँ कुछ आबादी हो गई, तब हजरत हाजरा के इंतकाल के बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हुक्म हुआ कि आप हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को साथ लेकर यहाँ इमारत काबा बनाएं। इसकी निशानी इस तरह कायम फरमाई कि एक बादल का टुकड़ा भेजा गया ताकि इसके साए से काबे की हद मुकर्रर कर ली जाए। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने इस साए की मिकदार खत खींचा और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस खत पर यहाँ तक जमीन खोदी कि बुनियाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम नमूदार हो गई और उस बुनियाद पर इमारत बनाई। कुरान मजीद की सूरतुल हज में अल्लाह ताला ने इस वाक़े को बयान करते हुए फरमाया, और जब हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए बैतुल्लाह की जगह का तयन कर दिया कि मेरे साथ किसी चीज को शरीक न ठहराना और मेरे घर को तवाफ करने वालों और क़याम करने वालों और रुकू करने वालों और सुजूद करने वालों के लिए पाको साफ रखना, लिहाजा हजरत शीस अलैहिस्सलाम का अपनी ज़ौजा के साथ मक्का मुकर्रमा में रहना
اور بعد میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا اپنی زوجہ اور فرزند کو جنگل بیابان میں چھوڑ کر آنا ممکن ہے۔ حضرت شیس کے فرزند کا نام قینان تھا، دوسرے بیٹے کا نام انوش تھا۔ حضرت شیس علیہ السلام لوگوں کو نصیحت فرمایا کرتے تھے کہ سچا مومن وہ ہے جو اللہ تعالیٰ کو پہچانتا ہو، نیک اور بد کو جانتا ہو، بادشاہ وقت کا حکم بجا لاتا ہو، والدین کے حقوق ادا کرتا اور ان کی خدمت کرتا ہو، صلہ رحمی کرتا ہو، غصے پر قابو رکھتا ہو، محتاجوں اور مسکینوں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آتا ہو، گناہوں سے پرہیز کرتا ہو، مصیبت کے وقت صبر کرتا ہو اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر اس کا شکر ادا کرتا ہو۔ معارج النبوہ۔ کتب تواریخ میں درج روایت کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام کے انتقال کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بیٹے حضرت شیس علیہ السلام کو اپنے قریب بلایا اور نصیحت فرمائی کہ اے میرے سعادت مند برخوردار، تم میرے جانشین بنو گے، چنانچہ تم تقوی اختیار کرو اور جب بھی اللہ کا ذکر کرو تو اس کے ساتھ اس کے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نام ضرور لیا کرو، کیونکہ میں نے ان کا نام عرش پر اس وقت لکھا دیکھا جبکہ میں روح اور مٹی کی درمیانی حالت میں تھا۔ پھر میں نے تمام آسمانوں کا چکر لگایا تو بارگاہ رب العزت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان محبوبیت کا یہ عالم دیکھا کہ نام پاک محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کو اتنا پیارا ہے کہ آسمانوں میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں یہ نام مبارک نہ لکھا ہو۔ میرے رب نے مجھے جنت میں رکھا تو میں نے جنت میں کوئی محل، کوئی بالا خانہ، کوئی دریچہ ایسا نہ دیکھا کہ جس پر اسم محمد تحریر نہ ہو، لہٰذا تم بھی کثرت کے ساتھ ان کا ذکر کیا کرو، کیونکہ فرشتے بھی ہر وقت اور ہر آن ان کا ذکر کرتے رہتے ہیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ کی روایت کردہ حدیث ہے، انسانوں کی ہدایت کے لیے اللہ کی طرف سے 1,24,000 انبیاء مبعوث کیے گئے، جن میں سے 313 رسول تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ سے مخاطب ہو کر یہ بھی فرمایا، اے ابو ذر، 4 رسول سریانی تھے، یعنی آدم، شیس، نوح اور حنوح علیہم السلام، اور 4 عربی تھے، یعنی ہود، صالح، شعیب علیہم السلام، اور تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بنی اسرائیل کے پہلے نبی موسیٰ علیہ السلام اور آخری عیسیٰ علیہ السلام تھے۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ عنہ ہی سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ نے 100 صحیفے اور 4 مصحف نازل کیے، 50 صحیفے آدم علیہ السلام کے بیٹے اور ان کے جانشین شیس علیہ السلام پر، 10 ابراہیم علیہ السلام پر اتارے جو تمام امثال پر مشتمل تھے۔ اخنوخ علیہ السلام پر 30 صحیفے نازل ہوئے۔ توراۃ، انجیل، زبور اور فرقان یعنی قرآن 4 مصاحف ہیں۔ موسیٰ علیہ السلام کے مصاحف میں نصائح و عبر ہیں۔ طبری۔ قصص الانبیاء میں علامہ ابن کثیر نے تحریر کیا ہے کہ جب حضرت شیس علیہ السلام کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بھی اپنے فرزند انوش کو معاملات سپرد کر دیے۔ انوش کے بعد ان کا ولی عہد قینان بنا، اس کے بعد قینان کا فرزند مہلائیل ان کا جانشین بنا۔ ایرانی عجمی لوگ انہی کے بارے میں خیال رکھتے تھے کہ یہ 7 ولایتوں کے بادشاہ بنے، اور یہ پہلے شخص ہیں جنہوں نے جنگلات کا صفایا کر کے شہروں اور قلعوں کی بنیاد ڈالی، اور انہوں نے ہی شہر بابل اور شہر سوس آباد کیے۔ ابلیس اور اس کے لشکریوں، جنوں وغیرہ کو بھی مار مار کر انسانی آبادی سے بھگا کر ویرانوں اور گھاٹیوں میں دھکیل دیا۔ ان کا ایک بڑا تاج بھی تھا اور وہ لوگوں کو واعظ بھی فرماتے تھے۔ ان کی بادشاہی 40 سال تک رہی۔ جب وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اپنے فرزند اخنوخ کو اپنا جانشین مقرر کیا اور انہیں مختلف کاموں کی انجام دہی کے حوالے سے وصیت کی۔ مشہور اقوال کے مطابق یہی اخنوخ حضرت ادریس علیہ السلام تھے، جنہیں حضرت شیس علیہ السلام کے بعد اللہ نے نبوت سے سرفراز فرمایا۔ حضرت شیس علیہ السلام کی وفات 912 برس کی عمر میں ہوئی اور ان سے منسوب مزارات 3 مختلف مقامات، نمبر 1 غزہ، نمبر 2 عراق کے شہر موصل اور نمبر 3 ایودھیا بھارت میں بیان کیے جاتے ہیں۔ ان تینوں میں سے کس میں حضرت شیس علیہ السلام مدفون ہیں یہ اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے۔ قصص القرآن معارج النبوہ روح البیان میں ان کا ذکر آیا ہے۔ موصل میں قائم مزار کو عراق جنگ کے دوران شدید نقصان پہنچا۔ بعض روایات کے مطابق حضرت شیس علیہ السلام کا مکہ مکرمہ میں انتقال ہوا اور وہ وہیں سپرد خاک کیے گئے، جبکہ ایک خیال یہ بھی ہے کہ حضرت شیس علیہ السلام کا مزار لبنان کے ایک گاؤں شیس نبی میں ہے، جہاں ان کے نام سے ایک مسجد بھی قائم ہے۔
13वीं सदी ईस्वी और बाद में आने वाले अरब जोग्राफिया दानों की रिवायत के मुताबिक हजरत शीस अलैहिस्सलाम का मज़ार फलस्तीन के शहर रमल्ला के शिमाल मशरक में वाक़े एक गांव बशीस में था। बशीस दो अल्फाज बैत और शीस का मजमुआ है, जिसका मतलब है कि खाना शीस अलैहिस्सलाम। 1948 में इसराइल के मारज़ वजूद में आने के वक्त ये गांव गैर आबाद हो गया था, लेकिन आज भी यहाँ 3 कोनों वाला मीनार हजरत शीस अलैहिस्सलाम के मज़ार पर कायम है। उनके फात होने के बाद उनके बेटे अनूश उनके जानशीन हुए। उनकी आखिरी आरामगाह से एक और भी बयान है कि शीस कोहे अबू कबीस के गार में अपने वालिदैन के पास दफन हुए। उन्होंने 912 साल की उम्र पाई थी। नाज़रीन मोहतरम, इसके साथ ही किस्सा शीस अलैहिस्सलाम मुकम्मल हुआ। क़िससुल अंबिया का सिलसिला जारी है। अल्लाह की इन बरगुज़ीदा हस्तियों से मुताल्लिक अहम निकात और अहवाल जानने के लिए हमारी आइंदा वीडियोस का इंतजार कीजिए। इस दिलचस्प सिलसिले से लम्हा बलम्हा आगाह रहने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन को दबा दीजिए, ताकि हमारी आने वाली वीडियोस भी इसी तसलसल से आप तक पहुंचती रहें।